तो आज हम कुरान पाक में बयान किए गए एक निहायत अजीम और तारीखी वाक़े पर रोशनी डालने वाले हैं। ये सिर्फ एक कदीम कबीले के उरूज और जवाल की कहानी नहीं है। इसमें ताकत, गुरूर और एक ऐसी तबाही का सबक पोशीदा है जो रोंगटे खड़े कर देता है। चलिए उन मुबाहिसों को समझते हैं जो सदियों पहले हुए थे और देखते हैं कि उनकी निशानियां आज भी तारीख में कहां और कैसे मिलती हैं। अच्छा, तो आइए ठीक सदियों पीछे चलते हैं। इन कुरानी आयात की गूंज एक इंतहाई कदीम और पुरस्रार दास्तान की तरफ इशारा करती है, जिसे इरम कहा जाता था। यहां ऊंचे सुतूनों का बिल्कुल वाज़े जिक्र मिलता है, यानी ये कोई आम लोग नहीं थे, बिल्कुल नहीं। इनकी इमारतें और इनकी ताकत दोनों ही अपनी मिसाल आप थीं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि आखिर ऐसी बेमिसाल ताकत के साथ हुआ क्या? पहला हिस्सा, ताकतवर कौम आद। इस दास्तान की गहराई में जाने के लिए पहले उस अजीम कबीले की शौकत को जानना जरूरी है। अब जो बात यहाँ सबसे दिलचस्प है वो ये कि ये कौम आखिर तारीख में आती कहाँ है। तफसीर के मुताबिक कौम आद दरअसल हज़रत नूह की नस्ल में से थीं। ये लोग सम बिन नूह के बेटे इराम की औलाद थे, इसलिए इन्हें आदे इराम भी कहा जाता है। ज़रा तसव्वुर कीजिए, जज़ीरानुमा अरब के जुनूबी हिस्से में आज के यमन और ओमान के दरमियान रीतीले पहाड़ों में इनका ठिकाना था। हज़रत नूह के ज़माने के बाद इन्हें ज़मीन पर खिलाफत और पूरा गलबा अता किया गया था। लेकिन इस अजीम शौकत के साथ एक बहुत अजीब तज़ाद जुड़ा हुआ था। एक तरफ तो इनकी जिस्मानी ताकत और कदो कामत का कोई सानी था ही नहीं। इन्होंने ऐसी बुलंदो बाला इमारतें खड़ी की जो इर्द गिर्द के किसी कबीले ने कभी देखी तक नहीं थी। वहीं दूसरी तरफ अक्ली तौर पर एक बहुत बड़ी खामी थी इनमें। ये लोग अल्लाह के वजूद से गाफिल नहीं थे, बिल्कुल मानते थे, लेकिन उन्होंने अपने हाथों से तराशे हुए बुतों को अल्लाह के साथ शरीक ठहरा लिया था। सोचिए, एक ऐसी कौम जो इतनी ताकतवर और ज़हीन है, वो खुद साख्ता खुदाओं की परस्तिश कर रही है। ये इनकी बाकी जहानत के बिल्कुल बरक्स था। दूसरा हिस्सा, हज़रत हूद का पैगाम। जब किसी भी मुआशरे में गुरूर इस हद तक बढ़ जाए तो इस्लाह का आना लाजमी हो जाता है, और यही वक्त था जब इन्हीं में से एक अजीम शख्सियत सामने आती हैं, हज़रत हूद। हज़रत हूद का बुनियादी पैगाम ज़रा देखिए कितना वाज़े और मंतिकी था। उन्होंने अपनी कौम को सीधा सा पैगाम दिया कि सिर्फ और सिर्फ एक अल्लाह की इबादत की जाए, जिसने ज़िंदगी, मौत और ये तमाम बेहतरीन सलाहियतें दी हैं। उन्होंने बहुत जोर देकर कहा कि ये जो बुतों को पूज रहे हैं ना, ये सब उनके अपने गढ़े हुए झूठ हैं। और इस पैगाम की सच्चाई की सबसे बड़ी दलील क्या थी? वो ये कि उन्होंने अपनी इस तालीम के बदले एक पैसे का भी मुआवजा नहीं मांगा, बस ये कहा कि उनका अजर सिर्फ उस पैदा करने वाले के पास है। अब जाहिर है जिसके पास बेपनाह ताकत आ जाए वह हकीकत को इतनी आसानी से कहाँ मानता है। कौम के सरदारों की तरफ से फौरन शदीद मुखालिफत और तौहीन आमेज रवैया सामने आने लगा। उन्होंने ज़ाकिमाना पैगाम को समझने की थोड़ी सी भी कोशिश नहीं की, उल्टा हज़रत हूद का मजाक उड़ाना शुरू कर दिया। इन सरदारों ने इंतहाई तकब्बुर में आकर उन्हें बेवकूफ़ और झूठा करार दे दिया, क्योंकि इनकी अना किसी और की बढ़तरी तस्लीम करने को बिल्कुल तैयार नहीं थी। खैर, इस तौहीन और मजाक के जवाब में हज़रत हूद का रवैया इंतहाई पुरसुकून, सबर आज़मा और मजबूत रहा। यहाँ देखिए, उन्होंने कोई गुस्से वाला जवाब नहीं दिया, बल्कि इंतहाई नरमी और दलील के साथ फरमाया कि उनमें कोई बेवकूफ़ी नहीं है, वो तो आलम हस्ती के पैदा करने वाले की तरफ से भेजे गए हैं। उन्होंने उन्हें मोहब्बत से याद दिलाया कि वो उनके बेहतरीन खैर ख्वाह हैं और उन्हें हज़रत नूह की कौम के बाद दी गई फ़ौक़ियत और अल्लाह के एहसानात को नहीं भूलना चाहिए। एक तरफ मुतकब्बिर सरदार और दूसरी तरफ एक ठहराव वाला मंतकी जवाब। तीसरा हिस्सा, क़यामत के दिन का इनकार। असल में इस बहस का मरकज़ सिर्फ बुतों की पूजा नहीं था, एक और बहुत बड़ा मसला था जिस पर यह कौम समझौता करने को तैयार नहीं थी। मौत के बाद दोबारा उठाए जाने का मसला। ये वो चीज़ थी जिसने कौम आद की मादियत परस्ती, यानी इनकी टोटली मटीरियलिस्टिक सोच को पूरी तरह बेनकाब कर दिया। इनका सारा फोकस बस दुनिया की दौलत, ताकत और ऐशो इशरत पर टिक चुका था। जब इन्हें बताया गया कि भाई एक दिन तुम्हारे अमाल का हिसाब होगा, तो इन्होंने इसे बिल्कुल ही नाकाबिले यकीन समझा। वो आपस में फुसफुसाते, हंसी उड़ाते और कहते कि भला मौत के बाद जब इंसान की हड्डियां मिट्टी में मिल जाएंगी तो वो दोबारा जिंदा कैसे हो सकता है? नामुमकिन। तो यहाँ अहम नुक्ता समझने वाला ये है कि उनका इनकार किसी ठोस तहकीक पर मबनी नहीं था, बल्कि नीरी जिद पर कायम था। उनका सीधा सा मानना था कि ज़िंदगी सिर्फ यही दुनिया की है, हम यहीं जीते हैं, यहीं मरते हैं और बस कहानी ख़त्म। उनका ख्याल था कि इंसानी जिस्म गल सड़कर मिट्टी बन जाता है। वो ये सोचते थे कि एक ऐसा शख्स जो उन्हीं की तरह खाता पीता है, भला इन्हें ऐसी अनहोनी बातें कैसे बता सकता है,
اور اسی ضد کے نتیجے میں انہوں نے آخرت کے عقائد کو محض ایک جھوٹ قرار دے کر رد کر دیا۔ اور پھر وہی ہوا جو ایسی صورتوں میں ہوتا ہے جب دلائل اور نصیحت کے سارے راستے بند ہو گئے، جب قوم کا تکبر اپنی انتہا کو پہنچ گیا، یہاں تک کہ انہوں نے حضرت ہود کو باقاعدہ چیلنج کر دیا اور ان کے پیغام کو ٹھکرا دیا، تو آخرکار حضرت ہود نے آسمان کی طرف رخ کیا۔ انہوں نے اپنے پروردگار سے فریاد کی۔ یہ ایک آخری التجا تھی، اور اس کے جواب میں کائنات کے نظام نے حرکت کی اور اس مقدمے کو ایک آخری خوفناک انجام کی طرف ڈھکیل دیا۔ چوتھا حصہ، انتباہ اور قحط۔ اور یہاں سے شروع ہوتا ہے وہ بیان جہاں ان کے انکار کے خوفناک نتائج ظاہر ہونا شروع ہوتے ہیں۔ دیکھیے، قدرت کا عذاب فوراً سے کسی طوفان کی صورت میں نہیں آ گیا تھا، بلکہ اس نے آہستہ آہستہ پورے خطے کو اپنی لپیٹ میں لیا۔ پہلے تو آسمان بالکل صاف اور بنا بادلوں کے ہو گیا۔ سورج نے پوری وادی کو جھلسا کے رکھ دیا، درخت سوکھنے لگے، پتے پیلے پڑ گئے۔ یہ ایک کلیئر وارننگ تھی، ایک آخری موقع تھا توبہ کا۔ جیسا کہ حضرت ہود نے انہیں سمجھایا تھا کہ اگر وہ معافی مانگ لے تو آسمان سے رحم کی بارش ہوگی، لیکن ان کے تکبر نے انہیں اندھا کر رکھا تھا۔ اور پھر افق پر کچھ گھنے بادل نمودار ہونے لگے، جس نے انہیں ایک بہت بڑے دھوکے میں ڈال دیا۔ ان کا غرور ان پر اس قدر حاوی تھا کہ قحط کی اس انتہائی سختی کے باوجود انہوں نے نصیحت قبول کرنے کے بجائے حضرت ہود کو مزید چیلنج کر ڈالا۔ انہوں نے ڈھیٹ پن اور پورے کانفیڈنس سے اس عذاب کو بلایا جس کا ان سے وعدہ کیا گیا تھا۔ ان کا خیال تھا کہ ان کی یہ عظیم و شان عمارتیں اور ان کے اونچے اونچے ستون انہیں ہر آفت سے بچا لیں گے۔ یہ اس سوسائٹی کا حال تھا جس کی عقل اس کی اپنی ہی طاقت اور اکڑ کے پردے کے پیچھے مکمل طور پر ختم ہو چکی تھی۔ پانچواں حصہ، 8 دن کا طوفان۔ اور پھر دنیا کی اس طاقتور ترین قوم کا سامنا ایسی طاقت سے ہوا جس پر ان کا کوئی زور نہیں چل سکتا تھا۔ اس وقت کے منظر کا ذرا تصور کیجیے۔ جب وہ گھنے بادل وادی کی طرف بڑھے تو قوم عاد خوشی سے جھوم اٹھیں۔ انہیں لگا کہ بس بارش آنے والی ہے جو ان کی سوکھی زمین کو واپس زندہ کر دے گی۔ لیکن وہیں پر حضرت ہود نے ان کی خوش فہمی دور کی۔ یہ بارش نہیں تھی۔ اچانک ہی جھلساتی ہوئی گرمی ایک انتہائی چبھنے والی ٹھنڈ اور برفیلی ہوا میں تبدیل ہو گئی۔ یہ وہ ہوش ربا عذاب تھا جس کی وہ خود جلدی مچا رہے تھے۔ اور واقعی یہ کوئی عام سی آندھی نہیں تھی، یہ ایک چیختی چنگھاڑتی بے پناہ اور وحشی ہوا تھی، ایک ایسی تباکن قوت جس نے ان کی فخر کرنے والی اونچی عمارتوں کو بھی ہوا میں اچھال پھینکا۔ اور سب سے بڑی بات، اس ہوا کا سلسلہ رکنے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ یہ طوفان مسلسل 8 دن اور 7 راتیں چلتا رہا، بنا کسی وقفے کے، بنا کسی ٹھہراؤ کے۔ جو بھی چیز اس طوفان کے راستے میں آئی، اس نے اسے تنکے کی طرح اکھاڑ پھینکا اور ہر نشان مٹا کر رکھ دیا۔ اگر ہم ان الفاظ کی شدت اور گہرائی پر غور کریں تو تصویر بالکل صاف ہو جاتی ہے۔ وہ لوگ جن کے بارے میں ابتدا میں ہم نے جانا تھا کہ ان کے جسم بہت طاقتور اور طویل تھے، اس طوفان کے بعد زمین پر ایسے گرے پڑے تھے جیسے کھجور کے کھوکھلے تنے ہوں۔ وہ عظیم قوم اندر سے بالکل کھوکھلی ثابت ہوئی۔ ان کا سارا غرور، ان کے بنائے گئے صنم اور ان کی ضدی مادیات، سب کچھ اس مسلسل عذاب کے سامنے ریزہ ریزہ ہو گیا۔ وہاں بس ان کی اجری ہوئی بستیوں کے سوا اور کچھ نہ بچا۔ البتہ اس تباہی اور بربادی کے بیچ صرف انہی لوگوں کی بچت ہوئی جنہوں نے سچائی اور نصیحت کو قبول کر لیا تھا۔ حضرت ہود اور ان کے چند فالوورز اس عذاب سے بالکل محفوظ رہے۔ یہ لوگ اس تباہ شدہ علاقے سے ہجرت کر کے حضرموت کے علاقے میں جا بسے، جہاں انہوں نے پرامن طریقے سے ایک اللہ کی عبادت جاری رکھی۔ یہ ان کی نجات ایک انتہائی واضح پیغام تھی کہ طاقت نہیں بلکہ راست گوئی اور انصاف ہی ہمیشہ باقی رہنے والی حقیقتیں ہیں۔ اور آخر میں یہ سلسلہ ایک انتہائی اہم اور گہرے سوال پر آ کے رکتا ہے۔ وہ جھوٹے خدا، وہ جھوٹی طاقتیں اور وہ غرور جس پر انہیں اتنا ناز تھا، اس نے آخری وقت میں انہیں کیوں نہیں بچایا؟ یہ سوال صدیوں پہلے اجاڑ جانے والی قوم عاد کی داستان کو آج کے دور کے لیے بھی اتنا ہی ریلیونٹ بنا دیتا ہے۔ جب مادیت اور انا اپنی حد سے بڑھ جائیں تو کم از کم یہ ضرور سوچنا چاہیے کہ جن سہاروں پر بھروسہ کیا جا رہا ہے، آزمائش کے وقت ان کی حقیقت کتنی پائیدار ثابت ہوگی۔ سوچنے کی بات ہے۔